बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम गुलशन शिराज सुरजानी टाउन में मौजूद हैं और आज की जो पॉडकास्ट है वो इस लिहाज से मुख्तलिफ होने जा रही है कि आपने हमारे यूट्यूब चैनल पे देखा है जो हमारी गुज़िश्ता पॉडकास्ट हुई हैं उनके मौज़ूआत जो थे वो यकसर मुख्तलिफ थे और इसी तरह आज हम एक मुख्तलिफ मौज़ू के साथ दारुल इफ्ता जामिया इमाम यूसुफ़ में मौजूद हैं। और आज का जो हमारा मौज़ू है वो बुनियादी तौर पर दीन है और दीन की मालूमात हैं। और आज हम एक सवाल लेकर मुफ्ती अख्तर हुसैन साहब के पास हाज़िर हुए हैं जो कि इस दारुल इफ्ता के सरबराह हैं। और वो बुनियादी सवाल ये है कि हमारी जो नौजवान नस्ल है उनको दीन की तालीम जो असल और सही अंदाज से पहुंचनी चाहिए थी वो नहीं पहुंच रही, उसकी वजूहात क्या हैं ये जानने के लिए हम मुफ्ती अख्तर हुसैन साहब के पास आज हाज़िर हुए हैं। सबसे पहले मुफ्ती साहब मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आप इंतहाई मसरूफ़ रहते हैं और आपका दारुल इफ्ता जो है माशाल्लाह वो 24 घंटे एक्टिव रहता है और आप लोगों को मसाइल बताते रहते हैं। उस वक्त में से आपने हमारे लिए वक्त निकाला, आपका शुक्रिया। मुफ्ती साहब, पहला सवाल मैं आपसे करना चाहूँगा कि जैसे अभी मैंने इंट्रो में कहा कि एक मसला जो दरपेश आ रहा है सोसाइटी में वो ये है कि नौजवान नस्ल जो है उसका दीन के साथ वो कनेक्शन, वो जो ताल्लुक़ होना चाहिए था वो है नहीं। हम देखते हैं कि हमारे मुल्क पाकिस्तान में 95-96% मुसलमान रहते हैं, 98% मुसलमान रहते हैं, लेकिन वो जो प्रैक्टिसेस और वो जो बल्कि मैं स्ट्रेट बात करता हूँ आपसे बिल्कुल सादा कि वो जो दीन की जो बुनियादी हिदायत हैं, यानी आपका इखलाक आला होना चाहिए, आपके अंदर जो है वो छोटे बड़े का एहतराम होना चाहिए, आपके अंदर एतदाल पसंदी होनी चाहिए, ये तमाम चीज़ें हमारी सोसाइटी में नज़र नहीं आती। तो इसकी वजह आपके नज़दीक क्या है? नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अगर हम देखें आज से 1400 साल पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में इससे ज़्यादा आप सब के तशरीफ़ लाने से नबूवत से पहले इससे ज़्यादा बुराइयाँ थी, इससे ज़्यादा जहालत थी, इससे ज़्यादा अंधेरा था, इससे ज़्यादा तासुब था। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तशरीफ़ आवरी ने सब चीज़ों को मिलामेट कर दिया, तासुब को, अंधेरे को, इस जहालत को, इन लड़ाइयों को, इस तानेबाजी को, इस एहसान फरामोशी को, इस झूठ को, फ्रॉड को, चुटे को, सब को ख़त्म कर दिया। आपने तरबियत फरमा दी, अपने अखलाक का वो मुजाहरा किया कि ज़िंदगी भर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से कोई एक कलमा नहीं निकला जिससे किसी काफिर को भी तकलीफ़ पहुंची हो। एक तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, काफिर को तकलीफ़ होती है, एक है कुरान पढ़ना, काफिर को तकलीफ़ होती है, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज मुबारक से कि काफिर को तकलीफ़ हो, कभी नहीं पहुँची। हमारे यहाँ सुन्नी, बरेलवी, देवबंदी, अहल हदीस, वाला ये सारी एक दूसरे को दुख देते हैं, नमाज़ पढ़ने के लिए तैयार नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कौम तैयार नहीं की थी, अपने इस्लाम, शरीयत और सुन्नत की तालीम दी जिसमें कोई देवबंदी, बरेलवी, अहल हदीस नहीं है, मुसलमान है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। अब हमारा अलमी यही है कि हम इतने तकसीम कर दिए गए हैं, मैं उसकी तरफ नहीं जाता किसने किया, कोताही हम सब की है। हम एक दूसरे के पीछे नमाज़ पढ़ने के लिए तैयार नहीं, एक दूसरे की मस्जिद में नमाज़ पढ़ने के लिए तैयार नहीं, हम मुसलमान बनने के लिए तैयार नहीं, पाकिस्तान बनने के लिए तैयार नहीं, न पाकिस्तानी न मुसलमान। इसकी कमज़ोरियाँ, खामियाँ, कमियाँ, कोताहियाँ तमाम शोबों से हुई हैं। अगर हम आज भी तय कर लें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करें, तो आपने कभी भी नारा नहीं लगाया, बल्कि आपने रद्द फरमाया, या अल अंसार, या अल, आपने रद्द फरमाया। ये जाहिलियत की बात है। एक साहबी ने कोई ऐसी ताना दे दिया, आपने फरमाया जाहिलियत की बदबू है। तो इस तरह से सबने हर चीज़ को पाँव तले रौंदा जो आज हमारे मुआशरे में है, और आज फिर वही जहालत वाली बातें हम जिंदा कर रहे हैं। अगर हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करेंगे तो ना देवबंदी रहेंगे, ना बरेलवी रहेंगे, ना अहल हदीस रहेंगे, हम रहेंगे कलमा गो मोहम्मद अरबी के पैरोकार। उसके बाद हम पाकिस्तानी रहेंगे। लेकिन हम में तो इंसानियत ही नहीं रही। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इंसानियत देखी है कि आपने काफिरों को भी खाना खिलाया है, काफिरों के घर खाना खाए, काफिरों को दावत दी है, काफिरों के साथ एहसान किया है, यहाँ तक कि काफिरों की बच्चों की भी आपने वो ख्याल रखा। अच्छा मुफ्ती साहब, ये फरमाइएगा कि अभी आपने अपनी गुफ्तगू के इख्तिताम पर कहा कि हमें नबी करीम की सुन्नत से सीखना है और उनकी जो उनके जो तालीमात हैं उसके ऊपर अमल पैरा होना है हमें। लेकिन हमारी सोसाइटी में मसला ये आ रहा है कि हर आलिम दीन और हर फ़िरक़े की जो सुन्नत है वो उसकी अपनी है।
جی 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 یعنی اس کی احادیث اپنی ہیں. اگر آپ کسی ایک فرقے کے پاس جائیں گے وہ اپنی احادیث آپ کے پاس آپ کو بیان کرے گا, دوسرے فرقے کے پاس جائیں گے وہ دوسری بیان کرے گا, اور اگر آپ اس سے کاؤنٹر کوئی سوال کر لیں تو وہ دوسرے کو رد کر دے گا کہ اس کا فرقہ ٹھیک نہیں ہے یا وہ ٹھیک نہیں ہے. جی جی جی. تو اس کا حل کیا ہے؟ ہم کس طرح جان سکیں کہ جی اصل نبی کریم کی تعلیمات ہیں کیا؟ دیکھیے میں نے جیسے پہلے عرض کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں شافی ہونا, حنبلی ہونا, مالکی ہونا, حنفی ہونا, دیوبندی, بریلوی یہ نہیں ہے. میرے استاد محترم شیخ الاسلام حضرت اقدس مولانا تقی عثمانی صاحب کا ایک قول ہے مشہور, ان کے والد صاحب کا ہے, اور میں حدیث کو حنفی نہ بناؤ, حدیث کو بریلوی نہ بناؤ, حدیث کو دیوبندی نہ بناؤ, حدیث کو حدیث رکھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. آج المیہ یہ ہے کہ ہم جو تبلیغ کرتے ہیں نا غلطی سے, یا بریلویت کی کرتے ہیں, یا دیوبندیت کی کرتے ہیں, یا اہل حدیثیت کی کرتے ہیں, یا وغیرہ وغیرہ کی کرتے ہیں. ہم شریعت کی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی, ہم اسلام کی تبلیغ نہیں کر رہے. المیہ یہ ہماری غلطی کوتاہی اس میں ہے. اس لیے میرے استاد محترم فرمایا کرتے ہیں, مولانا تقی عثمانی صاحب جان کرتے ہیں, نام سنا ہوگا, وہ زور دے کر فرماتے ہیں بھی حدیث کو حنفی, بریلوی, دیوبندی نہ بناؤ, حدیث کو حدیث رکھو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمانبرداری ہم پر ضروری ہے. یہ سائڈ کی چیزیں یہ تو 100 سال پہلے کی ہیں یا 150 سال پہلے کی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں تو نہیں ہے. یہ شافی ہوگا, یہ حنبلی ہوگا, یہ حدیث مالکی کی ہوگی, یہ حنفی کی ہوگی, یہ بریلوی کی, نہیں, کچھ بھی نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا اسلام ہے, سنت ہے, اعمال ہے, کردار ہے میرے نبی کا, اور باقی کچھ نہیں. یہ چیزیں بعد کی پیداوار ہیں. تو ہمیں اس طرف جانا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو لینا ہے, ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو لینا ہے. حضور نے کبھی یعنی انصار و مہاجر کا لفظ برداشت نہیں کیا میرے نبی نے, تو پھر یہ کیسے برداشت کریں گے نبی کریم قیامت کے دن؟ تو اس لیے ہمیں اس پر رجوع کرنا چاہیے. ہاں, چاروں امام ہیں, یہ قیامت کے دن فیصلہ ہوگا کون حق پر ہے. ہمیں ایک دوسرے پر رد نہیں کرنا چاہیے, تنقید نہیں کرنی چاہیے, اور مناظرے نہیں کرنی چاہیے. کسی کو کافر نہیں کہنا چاہیے, کسی کو جہنمی نہیں کہنا چاہیے, کسی کو غلط نہیں کہنا چاہیے. اللہ کرے گا فیصلہ قیامت کے دن, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں ہوگا 73 فرقے, ایک فرقہ جنت کا, اور وہ اللہ کو معلوم ہے. ہمیں چاہیے ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو, تربیت کو لیں, کہ آپ کی تربیت میں کبھی کسی کی برائی نہیں ہے, غیبت نہیں ہے, رد کرنا نہیں ہے, جہنمی کہنا. بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص تھا کسی کے بارے میں کہہ رہا تو جہنمی, اللہ نے فوری وہی اتار دی, یہ جو کہہ رہے دوسرے کو جہنمی, یہ خود جہنمی ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں پیچھے ایک بندہ آ رہا تھا, ان کا حواری تھا, تو پیچھے ایک گنہگار آیا, تو حواری کے دل میں یہ تو گنہگار ہے, اللہ نے وہی اتار دیا, ایسا تمہارا یہ جو حواری ہے, نیک آدمی تمہارا صحابی, یہ پیچھے کے بارے میں نفرت کر رہے ہیں, میں نے اس کو جہنم میں ڈال دیا, اس کافر کو معاف کر دیا, اس کو. تو اللہ نفرت پسند نہیں کرتا. تو اس لیے ہمیں چاہیے ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کریں, جس میں محبت ہے, امن ہے. حضور کی سب سے بڑی سنت کیا ہے؟ محبت. کافروں کے ساتھ دیکھیں, اپنے جانوروں پر رحم کا ہے, جانور کو دیکھا داغا ہوا تھا گدھے کو, آپ نے فرمایا لعنت ہے اس شخص پر جس نے گدھے کو تکلیف پہنچائی. کتنی بڑی بات ہے گدھے یہ. کی تکلیف برداشت نہیں کر سکتے, تو امت محمد چاہے دیوبندی, بریلوی, اہل حدیث, کوئی اس کی تکلیف میرے نبی کیسے برداشت کرے گا؟ ناظرین, یہ وہ اہم بات تھی جو مفتی صاحب نے اپنی گفتگو کے اختتام پر کہی, کہ ہمیں یہ کسی بھی طور پہ یہ حق نہیں ہے کہ ہم کسی کے اوپر اعتراض کریں, اور خاص کر کے جو ہمارے ملک میں کفر کے فتوے بانٹے جاتے ہیں, تو اس کی تو شریعت بالکل ممانعت کرتی ہے. اور اس مختصر نشست کا ہم اس لیے آج اختتام کریں گے یہیں پر, کیونکہ مفتی صاحب کو نماز کے لیے تشریف لے جانا ہے, اور اس وعدے کے ساتھ ہم اس نشست کا اختتام کر رہے ہیں مفتی صاحب کے ساتھ, کہ ہم انشاءاللہ بہت جلد ایک تفصیلی نشست میں ان کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے انشاءاللہ. تھینک یو. ناظرین, آپ نے آج کی پوڈ کاسٹ ہماری دیکھی, اور اگر آپ کے بھی کوئی دینی سوالات ہیں تو وہ کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے. ہم وہ سوالات آپ کے مفتی صاحب کے سامنے رکھیں گے, اور آپ کو اس کے سوالات کے جوابات ضرور پہنچائیں گے. ویڈیو پر کامنٹ لازمی کیجیے گا, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. تھینک یو.